सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक और बात आपको बताऊं, ख़ास बात, बीमारों से मुतालिक आ गई तो बात बताऊं। हम लोग जब शादियों में जाते हैं, किसी की शादी होती है, हम शादियों में जाते हैं तो लिफाफा लेकर जाते हैं, कपड़े लेकर जाते हैं, गिफ्ट लेकर जाते हैं, सही है। हालांकि जो शादी होती है वो मंसूबाबंद तरीके से होती है। साल भर, 6 महीना, 3 महीना, 4 महीना पहले से प्लान बनता है कि भाई जो है वो शादी करना है, बजट होता है, प्लान होता है, तैयारी होती है, ये सब कुछ होता है। खुशी का मौका, फिर शादी होती है, फिर भी हम गिफ्ट लेकर जाते हैं, पैसे लेकर जाते हैं। लेकिन हम जब मरीज के पास जाते हैं तो मरीज के पास जाते हैं तो क्या लेकर जाते हैं? 1-2 सेब ले लिया, नारियल का पानी, हमारे गांव में तो यही रिवाज है, 1-2 सेब ले लिया, नारियल का पानी ले लिया, चीकू वगैरह ले लिया, ये लेकर के जाते हैं। ठीक है, मुझे इस पे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन मेरा आपसे मशवरा है, आपसे मेरी गुजारिश है, अगर बीमार पड़ने वाला शख्स हॉस्पिटल के अंदर है, यानी इतना बीमार है कि हॉस्पिटल में है, तो जिस वक्त आप उससे मिलने के लिए जाएं तो नकदी का अपनी हैसियत के मुताबिक कोई ना कोई लिफाफा साथ में ले। खुशी के मौके पर तो पैसे होते हैं, फिर भी हम उनको देते हैं, लेकिन ये बीमार जो बंदा है, अचानक बीमार पड़ा है, हॉस्पिटल में है, और हॉस्पिटल किस कदर महंगा हो गया आप जानते हैं, क्या हालात हो गए हॉस्पिटल के, इलाज कितना महंगा हो गया है, इलाज की कैफियत क्या है आप अच्छी तरह जानते हैं। तो काश कि ऐसा हो कि उस वक्त जो है आप ले जा करके दें तो उसका दिल जो खुश होगा और उसके दिल से जो दुआ निकलेगी, मैं समझता हूं कि वो बाब इजाबत इलाही से टकराएगी, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह बीमार की दुआ को रद्द नहीं फरमाता, और चूंकि बीमार तो अल्लाह का मेहमान है, उसकी दुआ रद्द कैसे होगी, इसलिए उसकी दुआ लेने का हुक्म है। बेशुमार ऐसे लोग हैं जो मजबूर हॉस्पिटल में पड़े रहते हैं, दवा के लिए पैसे नहीं होते, इलाज के लिए पैसे नहीं होते, कभी चंदा मांगा जाता है, कभी कुछ होता है। काश के मुझसे मिलने के लिए जाए और छोटी सी नजर उसको पेश कर दे। इतनी सारे खुराफात में पैसे खर्च करते हैं, अगर बीमारों को देना शुरू कर दें तो मैं समझता हूं कि 10 लोग अगर मिलने के लिए चले जाएं तो ऐसा नहीं हो सकता कि उसके हॉस्पिटल के अखराजात का बार कुछ हल्का हो जाए। याद रखिए, जब तक तुम अल्लाह के बंदों की मदद करते रहोगे, अल्लाह तुम्हारी मदद करता रहेगा। मैं सिर्फ तरगीब के लिए आपको एक बात बताऊं कि एक मर्तबा ऐसा ही हुआ, अल्लाह तबारक व तआला नेकियों को ज़ाय होने से बचाए, लेकिन तरगीब के लिए बात बता रहा हूँ कि मेरी आदत है, अगर मैं किसी गरीब की इयादत के लिए जाता हूँ तो बहुत ज़्यादा तो नहीं, अपनी हैसियत के मुताबिक कुछ न कुछ उसको पेश करता हूँ, मेरी आदत है। हत्तल इम्कान आप लोगों की तरह बहुत ज़्यादा मालदार नहीं हूँ, लेकिन बहुत गरीब भी नहीं हूँ, जो भी अल्लाह ने तौफीक बख्शी है वो मैं पेश करता हूँ। एक मर्तबा मैं ऐसी एक साहब से मिलने के लिए गया और बड़े आलिम थे, और उनकी आमदनी के मुतालिक मुझे पता था कि उनकी आमदनी इतनी कुछ नहीं है। वो कुल इन्हिसार जो वो मस्जिद पर है, कुल इन्हिसार मस्जिद पर, और वो बीमार थे तो मस्जिद वालों ने जिस शख्स को इमामत पे रखा था तनख्वाह भी उनको दी जा रही थी। अब आप समझ सकते हैं कि क्या कैफियत होगी। मैं गया तो मैंने अपनी आदत के मुताबिक उनको उनके सरहाने उनके तकिए के नीचे रख दिया। मैंने उनके हाथ में भी नहीं दिया, तो उनके तकिए के नीचे रख दिया, और बाद में उनके घर के किसी फर्द से कह दिया कि उनसे कहना कि वो तकिए के नीचे देख ले। यकीन जाने आप कि जब उनके हाथ वो रकम लगी तो उनके घर के लोगों ने मुझे ये बात बताई कि वो रोते हुए घंटों दुआ करते रहे मेरे लिए, घंटों दुआ करते रहे। उनके घर के लोगों ने बताया, तो मैंने कहा ऐसा क्यों किया उन्होंने? तो बताया कि कहा कि उनको जरूरत थी, आलिम होने की वजह से वो किसी से मांगना नहीं चाहते थे, मांग नहीं सकते थे,
ضرورت تھی، کوئی مدد کرنے والا نہیں. اچھا تو کوئی دیکھنے، مصلیان بھی دیکھنے نہیں آ رہے تھے. آپ آئے اور آپ نے وہ پیش کیا تو ان کو یوں لگا کہ یہ اللہ کی طرف سے مدد آ گئی، اور ان کے دواخانے کا جو خرچ وہ کبھی مانگنے کی پوزیشن میں تھے، اللہ تعالیٰ نے اس سے ان کو بے نیاز کر دیا. کہا گھنٹوں دعا کرتے رہے. میں کہا میرا کام تو ہو گیا، میرا تو یہی کام تھا، میری تمنا تو یہ تھی، اس لیے کہ مجھے پتا ہے کہ انسان ہزاروں سال کی راتوں کی نوافل عبادت سے اس مقام پر نہیں پہنچتا جو کسی کی دعا سے پہنچ جاتا. غوث پاک کے پیچھے کسی کی دعا ہے، غریب نواز کے پیچھے کسی کی دعا ہے، محبوب الہی کے پیچھے کسی کی دعاؤں سے جو مقام ملتا ہے وہ مقام محنت سے نہیں ملتا. اس لیے کوشش کیا کرو دعائیں لینے کی. اللہ کے گھر میں کہتا ہوں مجھے آپ سے کیا بتانا ہے، میں آپ سے کوئی کریڈٹ نہیں لے، آپ ماشاءاللہ یوں بھی محبت کرتے ہیں، لیکن یہ بات میں نے آپ کو بتائی کہ یہ وہ کام ہے جس سے دعائیں ملتی ہیں. آپ کسی کا ہاتھ پکڑ کے کہیں کہ میرے لیے دعا کرو، اس سے بہت بہتر ہے کہ آپ ایسا کام کر دو کہ وہ خود دل سے دعا دینے پہ مجبور ہو جائے. ایک ہے دعا کروانا اور ایک ہے دعا لینا. دعا کروانا اور دعا لینا، جو دعا کروائی جائے قبول ہوگی یا نہیں ہوگی اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن اگر کوئی دعا لے تو وہ قبول ہی ہوتی ہے. دونوں میں فرق کیا ہے؟ آپ کسی سے ملے، حضرت دعا کرے، ابا دعا کرو، اماں دعا کرو، بھیا دعا کرو، بھابھی دعا کرو، چچی دعا کرو، پھوپھی دعا کرو، دادی دعا کرو، یہ دعا کروانا. اس کی قبولیت کی کوئی گارنٹی نہیں، اللہ چاہے قبول کرے چاہے رد. دعا لینا، آپ نے کوئی ایسا کام کر دیا کہ اس کا دل خوش ہو گیا، ہاتھ اٹھے اللہ اس کی بگڑی بنا دے، یہ وہ دعا ہے. دیکھو غریب نواز نے انگور کے خوشے پہ، سب پتھر مار رہے تھے، انگور کے خوشے پیش کیے. بولو اس مجذوب کے دل سے دعا نکلی کہ نہیں نکلی؟ غریب نواز کی دل کی دنیا بدل گئی. اسی طریقے سے ایک قطب کے پاس مدرسے کے بچوں کے ساتھ غوث پاک گئے، بچوں نے بے ادبی کی، وہ پورا واقعہ جو آپ پہلے سن چکے ہیں. غوث پاک نے ادب کیا تو ادب سے ان کے دل سے دعا نکلی، جا عبد القادر تجھ پر ایک وقت ایسا آئے گا کہ تو بغداد کے جامع مسجد کے منبر پہ بیٹھ کے کہے گا میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے. دل سے دعا نکلی، دل سے. یہ دعائیں بہت بڑی چیز، دعا کو ہلکا مت سمجھو، دعا کو اور دعا لو. صحابہ کرام تو اس قدر حضور کی دعائیں لیتے تھے، بلکہ حضور علیہ السلام کو نالین پہنانے کے لیے بہت کوشش کر. حضور علیہ السلام کے سامنے جو نالین رکھ دے حضور اس کو بھی دعا کر. ایک صحابی نے حضور کو نالین پہنایا، آقا نے فرمایا تو نے مجھے نالین پہنائی، اللہ پل صراط پر تجھے ثابت قدم رکھے. حضور نے یہ اور آقا بہت دعا دیتے تھے، بہت دعا. کسی کو مسکراتے دیکھا کہ اللہ تجھے مسکراتا رکھے، کسی کو نئے کپڑے پہنے دیکھا کہ اللہ پہنتا رہے پھاڑتا رہے. مطلب یعنی اللہ تجھے اتنی عمر دے کہ جو تو نے نیا پہنا ہے وہ تیرا پھٹ جائے، اتنے دن تک کہ تو پہنے. حضور دعائیں دیتے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو بیمار کی عیادت، مظلوم کی مدد، کمزوروں کی مدد. بہت لوگ بیچارے مجبور، پریشان حال، مشکلوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. اگر آپ ان کی مدد کریں گے تو آپ ان سے دعائیں لے سکیں گے، اور دعائیں لوگے تو پھر ترقی ہوگی، عروج ہی ہوگا، کامیابی ہوگی.